मेरा नाम डॉक्टर एहसान दानिश है और मैं इस वक्त सिंधी लैंग्वेज अथॉरिटी में एज सेक्रेटरी काम कर रहा हूँ। सिंधी लैंग्वेज के साथ साथ मेरा उर्दू ज़ुबान से भी बहुत गहरा ताल्लुक़ रहा है। मैंने उर्दू में मास्टर्स किया हुआ है और उर्दू के लेक्चरर के तौर पर दर्स व तदरीस का सिलसिला रहा है पहले। तो इस वक्त जो बुनियादी सवाल है जिस पर मैं बात करना चाह रहा था वो ये है कि नौजवानों के अंदर हम देखते हैं कि एक मायूसी का आलम है। वो ये है कि दूसरों पर ब्लेम करते हैं, सोसाइटी पर ब्लेम करते हैं और कहते हैं कि हमें मौक़े नहीं हैं आगे बढ़ने के। तो एक्चुअली ये है कि मौक़े ख़ुद पैदा करने होते हैं। और ये जो एक तसव्वुर है ना कि आप जब दूसरे पर ये उंगली उठाते हैं तो 3 उंगलियां जो है वो आपकी तरफ भी इशारा करती हैं। तो उनको ज़रा देखना चाहिए कि क्या ये जब हम ब्लेम कर रहे हैं तो उसमें कोई क्या हम भी कुछ इंडिपेंडेंटली कर सकते हैं उस सिलसिले में। तो मैं समझता हूँ कि हमारे नौजवानों में बहुत पोटेंशल है, बहुत कुछ वो कर सकते हैं, लेकिन ये है कि एक तो ये ब्लेम गेम का सिलसिला ये ख़त्म करना चाहिए और ख़ुद को तस्ख़ीर करना चाहिए। आपके अंदर एक ताकत होती है, एक पावर होता है, उससे तस्ख़ीर करने की ज़रूरत है। ये मत देखें कि सोसाइटी ने क्या किया है, ये आप सोचें कि आप इस सोसाइटी के लिए क्या कर सकते हैं, आप ख़ुद के लिए क्या कर सकते हैं। सबसे पहले जो बात है वो ये है कि आप मेहनत, जुस्तजू, जिद्दोजहद इसका दामन मत छोड़ें, वक्त की कदर करें, क्योंकि जो लोग वक्त की कदर करते हैं वक्त उनकी कदर करता है। और ये जब हम हमारे नौजवान CSS और PCS और बाकी जो मुकाबले के इम्तहान आते हैं जब उनकी तैयारी करते हैं तो हम जब पढ़ते थे तो कहते थे कि CSS करने के लिए या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में जाने के लिए 16 घंटे पढ़ने की ज़रूरत होती है। आगे जाके मालूम हुआ कि ये कोई टाइम गेम नहीं है, कोई घंटों और मिनटों और दिनों का मामला नहीं है, लेकिन यह है कि अगर आप अंडरस्टैंड करके, आप समझ कर आप कोई चीज़ पढ़ रहे हैं, चाहे वो 1 घंटे में पढ़ें, तो उसको आप अगर सही तरीके से कंसीव कर रहे हैं, समझ रहे हैं, तो वो काफ़ी होता है। दूसरी बात यह है कि सोसाइटी में बहुत सारे नेगेटिव एलिमेंट्स होते हैं, आप उन पर मत सोचें। आपके अंदर जो पॉजिटिव एनर्जी है उस पर आप डिपेंड करें। आप बहुत कुछ कर सकते हैं। दुनिया के बहुत बड़े बड़े लोग जो हैं उनको आप देखेंगे, उनका बैकग्राउंड आप देखेंगे, वो ऐसे घरों से या ऐसी फैमिलीज से उनका ताल्लुक़ है जिनके यहाँ इस तरह की कोई सहूलत नहीं थी। इब्राहिम लिंकन को आप देख लें, उनका वालिद आपको मालूम होगा कि वो कोयले की कान में काम करता था। तो फिर भी मेहनत, जिद्दोजहद और मुस्तकिल मिजाजी के साथ आदमी जो है वो अपनी मंजिल पर पहुंच सकता है। तो मैं समझता हूं कि इस ज़माने में, आज के दौर के नौजवान में बहुत पोटेंशल है। वो अपनी एनर्जीज़ को, अपने पॉजिटिव जो ख़यालात हैं उनको थाम कर अगर आगे बढ़ेंगे तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं। एक चीज़ जो मैं यहाँ बताना चाह रहा था वो ये है कि अगर आप पॉजिटिव चीज़ों पर सोचेंगे, पॉजिटिव लोगों पर सोचेंगे, दुनिया के कामयाब लोगों की ज़िंदगी का मुताला करेंगे, तो आपके अंदर पॉजिटिव वो एनर्जी पैदा होगी। और तालीम जो है वो सबसे बड़ा यकीनी तौर पर हथियार है। तालीम के साथ, इल्म के साथ ही हम आगे बढ़ सकते हैं और अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं। तो मैं समझता हूं कि आज का नौजवान जिसके पास बहुत सारी सहूलियात हैं, इंटरनेट जैसी हासिलात के बाद जो है वो इल्म की तहसील जो है, इल्म तक पहुंचना वो आसान हो गया है और उसको इस्तेमाल करके, उसका पॉजिटिव इस्तेमाल करके हम बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर, दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़, दुनिया के बड़े बड़े मुल्कों में स्कॉलरशिप्स का एक सिलसिला चल रहा है। फुल ब्राइट स्कॉलरशिप्स मिल रही हैं। ऐसे ख़ानदानों के बच्चियाँ वो दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में तालीम हासिल कर रहे हैं, लेकिन उसका ज़रिया, उसकी मालूमात का ज़रिया फिर भी वही है
جو کہ آپ کی جیب میں یہ جو ایک چیز پڑی ہوئی ہے جسے ہم موبائل فون کہتے ہیں، تو اس موبائل فون کے وسیلے آپ ان سائٹس پر جائیں، آپ ان یونیورسٹیز کو سرچ کریں، آپ ان چیزوں تک جائیں جو آپ کو آگے بڑھانے میں مدد کرتی ہیں۔ تو ایک زمانے میں انفارمیشن، معلومات ایک مسئلہ تھا، معلومات کو حاصل کرنا، لیکن یہ جو زمانہ ہے اس زمانے میں معلومات کوئی مسئلہ نہیں ہے، چیزوں تک پہنچنا آسان ہو گیا ہے۔ تو آپ آگے بڑھیں، اپنی پازیٹیو جو انرجیز ہیں ان پر یقین رکھیں، وقت کی قدر کریں، فضول چیزوں میں وقت گنوانے کی بجائے آپ فوکس ہو جائیں، اور کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کے لیے اہم ترین چیز یہ ہے کہ آپ فوکس ہو جائیں۔ آپ ایک چیز پر اگر فوکس ہوں گے، ایک چیز پر آپ کنسنٹریٹ کریں گے، ایک تہیہ کر لیں گے کہ یہ چیز مجھے حاصل کرنی ہے، اس منزل تک مجھے پہنچنا ہے، تو وہ ممکن ہو جاتا ہے۔ اگر پہلے ہی آپ یہ سوچیں گے کہ یہ تو مشکل ہے، تو پھر دنیا میں کوئی چیز آسان نہیں۔ اگر آپ یہ سوچنا شروع کریں گے کہ یہ آسان ہے، یہ فلاں نے کیا ہے تو میں کیوں نہیں کر سکتا، تو وہ آپ کے اندر سے ہی ایک قوت اور ایک طاقت نمودار ہوگی جو آپ کو مضبوط کرے گی، جو آپ کو حوصلہ دے گی، جو آپ کو آگے بڑھانے میں مدد کرے گی، اور وہی قوت ہوگی جو کہ آپ کو اس منزل تک لے جائے گی۔ تو بی پازیٹیو، آپ اچھا سوچیں، اچھا کریں، علم کی تحصیل کے لیے جستجو کریں، اور اپنی زندگی میں مقصد مقرر کریں۔ یہ اہم چیز ہے۔ بے مقصد زندگی جو ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے جانوروں کی زندگی بے مقصد ہوتی ہے۔ انسان تبھی ہے جب وہ اپنی زندگی میں کوئی مقصد کا تعین کرتا ہے۔ بے مقصد زندگی گزارنا جانوروں کی طرح زندگی گزارنے کے برابر ہے۔ اس لیے زندگی میں کوئی مقصد مقرر کریں اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے تگ و دو کریں، جہد مسلسل سے کام لیں، آگے بڑھتے رہیں۔ جتنی مایوس کن ایلیمنٹس ہیں، سوسائٹی، لوگ، دوست، کبھی کبھار فیملی ممبرس، بہت سارے ایلیمنٹس ایسے ہوتے ہیں جو کہ آپ کو مایوس کرتے ہیں، ڈیٹریکٹ کرتے ہیں، آپ کی منزل کی طرف بڑھنے میں رکاوٹ پیدا کرتے ہیں، لیکن آپ ان سب ایلیمنٹس کو چھوڑیں، ان پر مت سوچیں، آپ فوکس رہیں اپنی منزل کی طرف، اپنے مقصد کی طرف، اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے آخری دم تک کوشش کرتے رہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے اندر کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے۔ ناممکن لفظ کے اندر بھی آپ سوچیں گے کہ ممکن رکھا ہوا ہے، امپاسبل ورڈ کے اندر بھی پاسبل رکھا ہوا ہے۔ تو آپ اس امپاسبل سے نکال دیں اور ناممکن سے نہ نکال دیں تو زندگی آسان ہو جائے گی۔ سب کچھ ممکن ہے، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ دنیا کے بہت سارے لوگ، بہت سارے کامیاب لوگ ایک اچھی مثال ہیں اس حوالے سے، آپ ان کو دیکھیں، ان کی زندگی کو اسٹڈی کریں۔ اور کیونکہ میں رائٹر ہوں تو میں ایک بات یہاں ایک اور کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ دنیا میں اس وقت سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتابیں جو ہیں وہ ہیں آٹو بائیوگرافیز، جو خود نوشت ہوتی ہے، ایک قلم کار اپنی کہانی بیان کرتا ہے۔ تو وہ آٹو بائیوگرافیز آپ ضرور پڑھیں، اس سے آپ کو موٹیویشن ملے گی، اس سے آپ کو انکریجمنٹ ملے گی۔ آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے کامیاب لوگ جو ہیں دنیا کے، وہ کن مصیبتوں اور کن پریشانیوں اور کن تکلیفوں سے گزر کر کامیاب بنے ہیں۔ تو آپ بھی وہ راستہ لے سکتے ہیں، آپ بھی اس طریقے سے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ تو کامیاب لوگوں کو دیکھیں، جو ناکام لوگ ہیں ان کو اپنا آئیڈیل مت بنائیں، کامیاب لوگوں کو سامنے رکھیں گے، کامیاب لوگوں کے پاتھ پر چلیں گے، ان کے نقش قدم پر چلیں گے، تو آپ بھی ایک دن یقینی طور پر کامیاب ہوں گے۔